बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुल्क में गर्मी की शदीद लहर है और महकमा मौसमियात बता भी चुका है कि शहरी अपनी हिफाजत खुद करें, चूँकि हीट वेव का भी जो है वो दौर दौरा है और ये इतनी खौफनाक वेव होती है कि जो जान भी ले सकती है। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार इस शदीद गर्मी में भी अपनी जो एक्सरसाइज है वो कर रहे हैं। आईजी इस्लामाबाद नए आए हैं, अगरचे वो काम बेहतरीन कर रहे हैं और अपने जवानों के साथ साथ हैं, लेकिन ये काम आईजी साहब के भी देखने का है। आज जो पुलिस एहलकार, जो पुलिस जवान जो हैं, वो अपनी एक्सरसाइज कर रहे थे, उस दौरान कई पुलिस एहलकार बेहोश हो गए। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब नईम सिद्दीकी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रॉयल टीवी हैं। ताजरों के साथ भी इनका बेहतरीन, ताजर तंजीमों में भी इनका बेहतरीन जो है वो एक मकाम है। उनसे इस हवाले से बात करते हैं कि आईजी साहब को क्या करना चाहिए। बहरहाल आईजी साहब को बिल्कुल ऐसे ही करना चाहिए, ये हमारे ही बच्चे हैं, हमारे ही बहन भाई हैं जो एक्सरसाइज कर रहे हैं, और चूंकि ये एक्सरसाइज करेंगे बाद में इन्होंने इसी कौम की हिफाजत के लिए काम करना है। अस्सलाम वालेकुम जनाब सिद्दीकी साहब। जी भाई साहब। सिद्दीकी साहब, गर्मी बहुत शिद्दत के साथ है और जिनके पास सहूलियात अवेलेबल हैं वो एसी में बैठे हुए हैं, या जिनके पास एसी नहीं है वो पंखे में बैठे हुए हैं। लेकिन जिन्होंने कौम की हिफाजत करनी है, चोरों डाकुओं से महफूज करना है, पुलिस जवान जो है वो एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो इस सूरत हाल में हमारे आईजी साहब को, या उनका जो दूसरा है, उनके नीचे डीआईजी साहब हैं, एसएसपी साहब हैं, उनको देखना चाहिए कि ये भी हमारे बच्चे हैं कि आज 3-4 बच्चे वहां बेहोश होकर गिर पड़े यहाँ इस्लामाबाद में। मगर साहब, आपने बहुत ही अहम मौजू की तरफ इशारा किया है। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो क्लाइमेट चेंज है, ये इस वक्त इस इंसानियत का सबसे बड़ा दुश्मन है और सबसे बड़ा चैलेंज है। अगर इस वक्त पूरी दुनिया किसी चीज के ऊपर बहुत ज्यादा कंसर्न है तो वो क्लाइमेट चेंज है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज की वजह से पूरी दुनिया के मौसमियात जो है उसमें तगय्युर आ गया है। टेम्परेचर पूरी दुनिया में जो है ना वो चेंज हो गया। अब आप इस वक्त देखें कि जहाँ पे सर्दी होती थी वहाँ पे मौसम गर्म होना शुरू हो गया है, और जहाँ पे गर्मी होती थी वहाँ पे मौसम चेंज होना शुरू हो गया है, और जहाँ पे कभी सैलाब नहीं आते थे वहाँ बहुत सैलाब आना शुरू हो गया। अभी देखिए अफगानिस्तान में बहुत बड़ा सैलाब आया है, और हमारे यहाँ में ऐसा मई में ऐसा नहीं होता था। देखिए हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता था। मई का मौसम तो हमेशा, जब हम कहते थे ना कि ये जेठ और हाड़, तो ऐसा टाइम था जो कि कनकों की पकाई का टाइम होता था और उसमें बारिश का वो कॉन्सेप्ट ही नहीं होता था। हाँ जी। अब मई में आपने देखी कितनी खौफनाक बारिशें शुरू हो गई हैं, और खौफनाक बारिशें भी, खौफनाक गर्मी भी, और गर्मी भी। अच्छा, अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज जिसका आपने जिक्र किया अभी, मौसम की तेजी से तब्दीली। मतलब एक दिन टेम्परेचर अगर 25 डिग्री है तो 2 दिन बाद वो कहते हैं जी 38 हो जाएगा। अब आज के दिन में लाहौर में 44 टेम्परेचर है, कल इस्लामाबाद में 42 था, आज 41, 42 है, पिंडी में 40 है। लेकिन जब इसका कंपाउंड इम्पैक्ट आता है ना सर, मतलब टेम्परेचर तो हम यहाँ मदद लेके कहते हैं जी वो देखो 41 हो गया, 42 हो गया, लेकिन जब आप धूप में खड़े हो, गाड़ी चला रहे हो, साइकिल चला रहे हो, मजदूरी कर रहे हो, उस वक्त आपको अंदाजा होता है कि कितनी शदीद गर्मी है। और जब उसके ऊपर मल्टीपल इफेक्ट गर्मी का आपके ऊपर आता है तो आपकी डिहाइड्रेशन हो जाती है और आप गिर जाते हैं और बहुत ज्यादा नुकसान होता है। अब आपने जिक्र किया जिस तरह इस्लामाबाद पुलिस का, एक महकमे की मिसाल है। वैसे तो बहुत सारी मिसालें मौजूद है, वो आज बेहोश हो गए, मैंने इसलिए जिक्र किया। आपने बोलिए, चलो हम पुलिस को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे ज्यादा जो लोग सफर कर रहे हैं, आप देखें आपके ट्रैफिक वार्डन, आपके ट्रैफिक सार्जेंट्स हैं, वो इतनी शदीद गर्मी में और सड़कों पे खड़े होते हैं। और यकीन करें, कल मैं देख रहा था कि लाहौर में, फैसलाबाद में, उन्होंने, जो उनके अफसर हैं, उन्होंने वो दरख्तों के नीचे खड़े हुए थे तो उन्होंने कहा जी हमने ये किया कि आधा घंटे की ड्यूटी करते हैं। कितनी सीरियस सिचुएशन है। उन्होंने डिमांड किया कि हमें छतरियां प्रोवाइड की जाएं। अब ट्रैफिक वार्डन के लिए तो आपको छतरियां जरूर प्रोवाइड करनी चाहिए, उनकी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, पानी का मुकम्मल इंतजाम होना चाहिए, उनकी साइड जहाँ पे भी कोई दरख्त है उसके नीचे बड़े वाटर कूलर होने चाहिए। अब देखिए ना, अफसरान हो गए या उमरा हो गए, ये तो बैठे होते हैं एयर कंडीशन दफ्तरों में, इनको तो पता ही नहीं कि बाहर क्या हो रहा है। बिल्कुल सही। पिस्ता कौन है? गरीब आदमी है, या मजदूर है, या पुलिस वाले हैं, या और वो लोग हैं जब जो जिनकी रोड पे ड्यूटी है। तो इस्लामाबाद में मौसम की चूंकि अब सख्ती बहुत ज़्यादा शुरू होगी, बल्कि पूरे पंजाब में, और देखें मौसम बहुत गर्म है। तो मैं भी यही गुजारिश करूँगा कि ये जो एक तो इनके जो टाइमिंग है
ان پہ ریویو کیا جائے، یا تو ایک ایک سگنل پہ جیسے ٹرن بائی ٹرن گھنٹے گھنٹے کی ڈیوٹیاں ان کو لگائیں، تاکہ ایک گھنٹہ وہ دھوپ میں کھڑا ہو تو پھر دوسرا ایک گھنٹہ وہاں دھوپ میں چڑھ جائے. ان کو پراپر یا تو بڑی کیب دیں یا ان کو ہیڈ دیں. آپ کی تجویز بہت اچھی ہے جی، لیکن اس میں چونکہ جو ٹریفک وارڈن ہیں ان کے بغیر تو گزارا نہیں ہے. اگر وہ کھڑے نہیں ہوں گے تو حادثات ہوں گے، لیکن ان کو مسلسل پانی ملے، چھتری ملے، اور جو آپ ململ کا کپڑے دے دیں گیلے کر کے ان کو، تاکہ وہ گردن کے پیچھے رکھ لیں، سب پہ بڑا ہیڈ رکھ لیں. ہیٹ بھی ہو سکتا ہے لیکن پانی جو ہے ان کو مسلسل ملنا چاہیے. پانی کا مسلسل یہ کولر رکھیں. البتہ یہ جو آج پولیس والوں کا یہ جو واقعہ ہوا ہے، جو میں اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں، اس میں دیکھیں یہ صبح سے جیسے ہمارے دیہاتوں میں ہوتا ہے، کسان جو ہے نا وہ صبح صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے اس سے لے کے 10-11 بجے تک ہل چلا لیتے ہیں یا سختی کا کام کر لیتے ہیں، لیکن پھر 5 بجے تک وہ درختوں کے سائے میں رہتے ہیں. تو یہ ہمارے بچے ہیں، آئی جی صاحب کو سوچنا چاہیے کہ یہ ان سے اگر آپ نے ڈرل کروانی ہے تو صبح کے ٹائم کروا لیں اور شام کو 5 بجے تک پھر ان کو چھاؤں میں رکھیں. بالکل چھاؤں میں رکھیں. دوسرا بات ہے کہ اسلام آباد ٹریفک پولیس کی جہاں تک میری آبزرویشن ہے بڑی لمبی ڈیوٹی ہے، کیونکہ سٹاف بڑا ہمارے پاس اسلام آباد میں اوور آل پولیس کے جن کی میں بات کر رہی ہے پولیس لائن ہیڈ کوارٹر میں جو ڈرل وغیرہ کرتے ہیں ان کو مطلب آپ ڈرل ان کی بہت ارلی مارننگ رکھ لیں، صبح 4 بجے رکھ لیں، 4:30 بجے رکھ لیں. فجر کی نماز آج کل 4:30 بجے ہوتی ہے. آپ 4:30 بجے آفیسر بھی آ جائیں، جوان بھی آ جائیں اور 9-10 بجے تک ڈرل کریں، اور اس کے بعد وہ ایوننگ میں چلے جائیں. ٹھیک ہے نا. اس طرح کی دیکھیں ڈسٹریبیوشن آف ورک ہونا بہت ضروری ہے. لوڈ ڈسٹریبیوٹ کریں گے، اور یہ خاص طور پہ جو ہیٹ کا اس وقت ہیٹ ویو چل رہی ہے، اور پرٹیکولرلی بیکاز آف دس کلائمیٹ چینج، اس میں آئی جی صاحب سے درخواست ہے، بلکہ ڈی آئی جی آپریشن ہیں، ایس ایس پی ہیں، ایس ایس پی ٹریفک ہیں، وہ اس دن ہمارے پاس آئے بھی تھے اور بہت ہی ماشاءاللہ کمپیٹنٹ آفیسر ہیں، اور ہمیں ان سے بہت ہوپ ہے کہ وہ اپنی جوانوں کا خیال رکھیں. کوئی موٹر سائیکل پہ پانی کا سسٹم، چھوٹے چھوٹے کولر کا سسٹم، یا کوئی اس قسم سر ایک اور بات، یہ تو ڈرل کرتے ہوئے بے ہوش ہوئے نا. اب جو پولیس اہلکار جو یہ سیکورٹی کی ڈیوٹیاں کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو پتا ہے وہ بھی گرمی میں ہوتے ہیں. اچھا، بڑی نازک ڈیوٹی ہے ان کی. اور سیکورٹی کا سٹاف ہے، اس کی ڈیوٹی بہت نازک ہے، وہ ایک سیکنڈ کی بھی افسر نہیں کر سکتے. اور جہاں ان کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں نا جی، نزدیک پانی کا نام و نشان نہیں ہوتا. سڑکوں پہ کھڑے جب ہم نے ان کو کھڑا کر دیا ہے، مثال کے طور پہ سپریم کورٹ کے باہر کھڑے کر دیے ہیں، جوڈیشل کمپلیکس باہر کھڑے کر دیے ہیں، کوئی وی آئی پی پیشی ہے یا کوئی دورہ ہے، تو ان کے پانی کا آج کل جو ہے گرمی میں پانی کا مسلسل بندوبست. ہم یہ بھی درخواست کرتے ہیں، ہم پولیس والوں کے ساتھ مل کے کھڑے ہو جاتے ہیں ایز اے میڈیا پرسن، اور مخیر حضرات سے یہ اپیل بھی کر سکتے ہیں کہ وہ کنٹریبیوٹ کریں، وہ اس میں پولیس کی ہیلپ کریں. کیونکہ دیکھیں اسلام آباد پاکستان کا چہرہ ہے، اسلام آباد پاکستان کا آئینہ ہے، اسلام آباد پاکستان کا دروازہ ہے، اور یہاں ساری فورن ڈگنیٹیز رہتی ہیں، ڈپلومیٹ رہتے ہیں، اور وہاں ہمارے جوان 8-8 گھنٹے اور کچھ 12 گھنٹے بھی ڈیوٹی کرتے ہیں. تو ان کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس 2 مہینے میں خاص طور پہ یہ جولائی اور اگست تک گرمی بہت زیادہ رہے گی، اور اس میں آئی جی صاحب اسپیشل ان کی کیئر کا بندوبست کریں، اور جو دوسرے آفیسرز ہیں ان کو یہ ہدایت دیں کہ وہ ان جوانوں کی ڈیوٹی روسٹرز میں کچھ مناسب ایسی تبدیلیاں کریں کہ یہ اپنی ڈیوٹی بھی پوری کریں، لیکن ساتھ ساتھ کسی خوفناک بیماری یا تکلیف کا شکار، جس میں ڈی ہائیڈریشن سب سے زیادہ ہے، اس کا شکار نہ ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم پولیس کی طرف سے، اپنی طرف سے سب مل کے اسلام آباد کے مخیر اضلاع سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ ایسے موقعوں پہ وہ جو بھی کوئی کولر ہو گیا، یہ ململ کے گیلے کپڑے وہ گیلے کر کے آپ گردن کے پیچھے رکھ لیں، سر پہ بڑے ہیٹ رکھ لیں، اگر چھتری پکڑنے میں پرابلم ہوتی ہے تو یہ کچھ ایسے میئرز ہیں جو CSR میں آتے ہیں، جو کارپوریٹ سوشل سروسز میں آتے ہیں، اور یہ ہمارے جو بڑے بڑے یہاں پہ کارپوریٹ ادارے ہیں وہ بھی اس پہ تھوڑی سی توجہ دیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے. بہت شکریہ جناب نعیم صدیقی صاحب. تو ناظرین، یہ بڑی اچھی بات ہے نعیم صدیقی صاحب نے جو کہا ہے کہ مخیر حضرات، میں سمجھتا ہوں مخیر حضرات اپنی جگہ پہ، جو متوسط طبقہ بھی جو گاڑیوں میں ہے ان کو اپنی گاڑیوں میں پانی ساتھ رکھنا چاہیے، خود بھی پئیں، اور جہاں سے کسی ٹریفک وارڈن کے پاس سے گزرے، کسی دوسرے پولیس اہلکار کے پاس سے گزرے، اس کو پانی ضرور دیں، کیونکہ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اگر ہم پرندوں کے لیے پانی رکھ سکتے ہیں اپنی دیواروں پہ، اپنے گھروں کی چھتوں پہ، تو یہ ہمارے بھائی ہیں، ان کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے مل جل کر، تبھی جا کے سسٹم جو ہے بہتر ہوگا. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.